मोहम्मद अली साहब, आपकी इसके ऊपर क्या आपने एनालाइज किया है? क्या सदर ट्रंप आज बोर हो गए G7 समिट से? मैक्रोन को भी रोन डाला बीच में, उनको भी जलील कर दिया और अपॉर्चुनिस्ट पता नहीं मिसलीड कर रहे हैं फौरन दुनिया भाग को। गए उधर से। So what did he, and he says कि मैं तो सीज फायर कराने ही नहीं आया, ये तो एक I have a larger, what does he have in mind, sir? वो कह रहे हैं real issue goes beyond just stopping the fighting. So is the real issue what the Senate is claiming, regime change? मेरे ख्याल में वो उनके स्लिप ऑफ द टंग से सच उनके मुंह से निकल गया है, लेकिन इसको मैं जरा मुख्तसरन वाज़े करना चाहता हूँ। देखें, अमेरिका और इसराइल के जो मकासद हैं ईरान के हवाले से वो आइडेंटिकल हैं। उनकी सिर्फ हिकमत अमली में फ़र्क है। जो रिजीम चेंज, देखें नेतन्याहू साहब से भी एक थोड़े रिसेंटली एक स्लिप ऑफ द टंग हुआ था, वो बड़ा प्रोफाउंड उनसे बात सरजद हुई है कि इसराइल की जो थ्रेट परसेप्शन है ना मेहर साहिबा, वो ये है कि किसी इस्लामी मेजॉरिटी स्टेट जो है, जो कि इस्लामी नज़रिए के ऊपर अपनी पॉलिसीज मुरतब करे और साथ ही साथ उसके पास एटमी सलाहियत भी हो, ये इसराइल की रेड लाइन है, ये वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। या तो आप एक लिबरल प्रो वेस्टर्न किस्म की डिफेंस और फॉरेन पॉलिसी बनाएं तो ठीक है, लेकिन साथ ही साथ आप एक इस्लामी नजरिए के तहत अपनी फॉरेन और डिफेंस पॉलिसी भी चलाएं, आपकी आइडेंटिटी और वैल्यू सिस्टम को मगर भी आप मोहम्मद अली एक्सपोर्ट साहब, मैं करें। आपको अपडेट कर दूं, अभी ताज़ा तरीन जो ट्रूथ सोशल के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने पैगाम छोड़ा है, वो अब कह रहे हैं कि वी नो एग्जैक्टली वेयर द सो कॉल्ड सुप्रीम लीडर इज हाइडिंग। आयतुल्लाह खamenei के हवाले से कह रहे हैं हमें एग्जैक्टली पता है कि ये कहाँ छुपा हुआ है और ही इज एन ईजी टारगेट, हमारे लिए बड़ा आसान हदफ है, बट इज सेफ देयर। अभी तक वो आसान सेफ है, महफूज है, क्योंकि हम अभी उसको नहीं मारना चाहते, एटलीस्ट नॉट फॉर नाउ। सर, ये कितना बड़ा, मेरा मतलब है, एक डैमिंग स्टेटमेंट है। पहले नेतन्याहू ने ये बात की अब कि अगर वो हमारा हदफ नहीं है, मगर अगर खamenei जो हैं वो मार दिए गए तो दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। अब डोनाल्ड ट्रंप, प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, कह रहा है कि सुप्रीम लीडर ऑफ अनदर सॉवरेन कंट्री अगर वो मार दिया जाए, अभी नहीं, नॉट फॉर नाउ। हाउ शॉकिंग एंड डैमिंग इज दिस, सर? अच्छा, अगर आप मुझे 1 मिनट दें तो मैं अपना वो आर्गुमेंट कंप्लीट करूं, तो आपकी बात का उसमें जवाब पिन्हा है। मैंने ये कहा कि अमेरिका और इसराइल के जो अहदाफ हैं ईरान के हवाले से वो आइडेंटिकल हैं, उनकी सिर्फ हिकमत अमली में फ़र्क है। ये क्या हो रहा है इस जंग के ज़रिए से या साथ ही साथ जो ओमान में मुज़ाकरात हो रहे थे, ये JCPOA 2.0 निगोशिएट हो रहा है एक नए अंदाज में। इस बात को समझें कि 10 साल पहले जब ईरान न्यूक्लियर डील निगोशिएट हुई थी तो अमेरिका ने 2 इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ पावर इस्तेमाल किए थे, अपनी इकोनॉमिक सैंक्शंस और साथ ही साथ डिप्लोमेटिक कोर्शन। अब ट्रंप जो 2.0 JCPOA नेगोशिएट कर रहे हैं, जिसमें वो कंप्लीट एनरिचमेंट के राइट को गिव अप करवाना चाहते हैं ईरान से, उसके लिए वो 3 इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं। वो अपनी डिप्लोमेटिक कोर्शन भी इस्तेमाल कर रहे हैं, इकोनॉमिक सैंक्शंस भी इस्तेमाल कर रहे हैं और साथ में साथ वो इसराइल को भी धमकी दे रहे हैं कि पै जाओ। और अगर आप इतना डैमेज कर लें ईरान को इकोनॉमिकली, साइंटिफिकली, मिलिटरली, पॉलिटिकली, कि अब 2-4 दिन आपने बमबारी की, उनको डैमेज किया और कहा हाँ जी अब आप आना चाहते हैं मुज़ाकरात पे या अभी आपको और मारा जाए, तो ये निगोशिएशंस का पार्ट है। एक क्विकली मैं बताऊं, एक नोबेल लॉरिएट गुजरे हैं, उनकी बड़ी मार्कतुल आरा तहरीक है आर्म्स एंड इन्फ्लुएंस। वो ये कहते हैं कि जो वॉर होती है ना, ये डिप्लोमेसी थ्रू आर्म्स होती है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो थ्रू आर्म्स होती है, जिसमें आप अपने मफादात और अहदाफ को दुश्मन को तकलीफ और नुकसान पहुंचा के हासिल करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आखिरी बात ये कि मैं बुनियादी बात को रिट्रेट करूंगा कि सदर ट्रंप और नेतन्याहू के अहदाफ एक हैं, हिकमत अमली जामिया और मुरतब है। अनफॉर्चुनेटली ये भी एक हकीकत है कि ईरान एक सिविलाइजेशन है, लेकिन जो डिप्लोमेटिक सपोर्ट चाइना और रशिया की उसको है, लेकिन मिलिटरीली इट्स ऑन इट्स ओन, ये भी एक रियलिटी है। एंड वील गेट टू ईरान एंड रशियाज रोल इन दिस। मगर सेनेटर साहब, चाहे फर्दो का न्यूक्लियर फैसिलिटी तबाह करना हदफ हो, मिलिट्री कैपेबिलिटी ईरान की तबाह करनी हो, या रिजीम चेंज, एब्सोल्युटली डॉट ऑन। सर, आयतुल्लाह खamenei को ये क्या है? ये तो कत्ल की धमकी है। ये तो एक माफिया बॉस की लैंग्वेज है ना, कि आप जैसे उसने कहा कि हम उनको मार देंगे,
assassinations کی جو اسٹیٹ پالیسی. ویسے بھی دیکھیں آپ نے ابھی مینشن بھی کیا IAEA کے رافیل گروسی کا کہ ان کو بھی شرم آنی چاہیے کہ انہوں نے ایک لفظ نہیں کہا کانڈمنیشن کا کہ نیوکلیئر انسٹالیشنز پر بمباری ہو رہی ہے جو ایک وار کرائم ہے, بیکاز ریڈیشن ہو سکتی ہے, لیک ہو سکتی ہے انڈر انٹرنیشنل زلزلہ آ لا. جہاں نیوکلیئر فیسلٹیز ہو, ہمارا ہندوستان کے ساتھ جتنا بڑا جھگڑا ہو ہماری ایگریمنٹ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ایٹمی تنصیبات پر حملہ نہیں کریں گے. And I hope it stays to that, sir. وہ بھی ایک new normal جو ہو رہا ہے اور نا. وہ 1 جنوری کو لسٹیں بھی ایکسچینج ہوتی ہیں, تو مطلب ایک سویلائز طریقہ ہے. تو اسرائیل یہ اس حد تک چلا گیا ہے. اور سینیٹر صاحب, I cannot wrap my head around Donald Trump right now. وہ کہہ رہا ہے سر we are not going to take out Khamenei, at least not for now. مجھے لگتا ہے کہ مگر وہ ساتھ کہہ رہے we don't want missiles shot at civilians or American soldiers, مگر our patience is wearing thin. Thank you for your attention to this matter. یعنی کہ یہ ٹرمپ کو مجھے لگتا ہے کہ اس کو ڈیپ اسٹیٹ نے پھنسا دیا ہے. پھنسا دیا وہ جس ڈیپ اسٹیٹ سے ironically آزاد ہو کر پہنچا آزاد کر پہنچا تھا نا, وہ قابو کر لیا. اس میں پھنسا دیا اس کو یوکرین میں سیز فائر نہیں ہونے دے رہے, اور ادھر پھنسا دیا ہے اس کے جوئش لابی اور اسرائیل لابی کے ٹریپ میں. اور یہ ان کا جو سسٹم ہے اس میں بہت اسٹرانگ ہے. نہیں, مگر صدر ٹرمپ اکامپلس تھا شروع سے ہی, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ اب اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں؟ آئی تھنک وہ آنکھ مار دی تھی, آنکھ مار, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جو میٹنگ ہوئی ہے کیمپ ڈیوڈ میں اتوار کو, وہاں پلان دیا گیا اور انہوں نے ان کو گرین لائٹ دی تھی. امریکن گرین لائٹ کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. ہیل فائر میزائل بھی تو فراہم کر دیے, اس میں کوئی ڈاؤٹ ہے ہی نہیں. سو ہے ہی نہیں یہ گو ہیڈ. سو یہ پھر ڈبل گیمنگ کی ہے نا, یہ دھوکہ دیا ہے, دھوکہ دیا ہے. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کو خود ڈیمیج بڑا ہوگا, کیونکہ اس کی اپنا جو میگا کنسٹیچوئنسی ہے, جو وہ اتنے جو یہ مارجری ٹیلر گرین ہے یا وہ ٹکر کارلسن ہے, اسٹیو بین, وہ کہہ رہے ہیں آپ تو کہہ رہے تھے جنگیں ہم شروع نہیں کریں گے, آپ نے جنگ یہ کیسے اجازت دے دی, یہ تو ہمارا سارا ایجنڈا خراب ہو گیا ہے. اور دوسری بات سر, جرمن چانسلر کے آج کے بیان کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسرائیل کے پاس ہتھیار نہیں بھی ہیں, امریکہ کے پاس ضرور ہیں. ایران کو متنبع کر رہا ہے کہ تمہاری جوہری تنصیبات, کیونکہ سر یہ آپ کے فردو نیوکلیئر انسٹالیشن بھی ہو, اس کا 100 میٹر سے نیچے ہے نا انریچ یورینیم وغیرہ, تو وہ تو جو بڑے بڑے بم یا نہیں, وہ جو ان کا 30,000 پاؤنڈ والا ہے بنکر بسٹر جسے کہتے ہیں مدر آف آل بمز, اس کا وہ کہہ رہے ہیں, وہ اس کی بات کر رہے ہیں. 30,000 پاؤنڈ ٹنز کا ہے وہ کس کے پاس ہے؟ امریکنز کے پاس صحیح کہہ رہا ہے, ہاں, مدر آف آل بمز, وہ استعمال کرو. تو اس کا مطلب ہے صحیح کہہ رہا ہے. Will it come to that? I hope it doesn't come to that because میرے سر امیدوں کے اوپر تو یہ دنیا تو کیا, یہ ملک بھی بڑا الگ ہوتا ہے. سینیٹر صاحب کیا خیال ہے؟ لیکن یہ میں بتا دوں پھر کہ then there'll be all hell will break loose in the Middle East for America also. ایرانیوں کو ایک چیز ہے اسپرٹ ان میں, ایک پاکستانی میں اسپرٹ ہے, ایرانین بھی, ایرانین ہم سے زیادہ پاگل ہے, وہ ہم سے زیادہ پاگل ہے بالکل. وہ 8 سال انہوں نے جنگ لڑی ہے عراق. وہ کہہ کہ ٹھیک ہے شہادت ہے, پر ٹھیک ہے we are ready for that, کر لو جو کرنا ہے. تو اس کے لیے عراق اسرائیل کے لیے جلدی جنگ کا خاتمہ ضروری ہے. مگر سر ایران جو ہے وہ اتنے فرنٹ سے بیک وقت کھول بھی سکتا ہے, کیونکہ وہ بار بار متنبع کر رہا ہے ایرانین ڈیفنس منسٹر بھی کہ پھر پورا خطہ جو ہے اس آگ میں لپٹا جائے گا. Can they open all these fronts? نہیں, they are still open it. کون سے فرنٹس رہ گئے ہیں اب؟ اسٹریٹس آف ہارموز بند کریں, تیل بند کر دیں, وہ اپنا NPT سے باہر نکل آئیں, وہ کر دیں. اور میرے خیال میں اب کئی لوگ یہ بھی کہہ رہے ہوں گے ہم نے غلطی کی کہ ہم نے نیوکلیئر بم کیوں نہیں بنایا پہلے. نہیں, اب تو زیادہ جواز بن اب گیا ہے تو وہ سمجھ آ گئی کہ push comes to shove, امریکہ کے یہ بامز استعمال ہو سکتے ہیں to take out these nuclear facilities in Iran, even though ایران کی کیپیبلٹی تو نیوکلیئر فیول سائیکل کی زیادہ خطرناک ہے. ایران کا خود امریکن نے کہا ہے کہ they are not making the bomb. میرا نہیں خیال کہ it will reach to that stage. Trump will try to have a ceasefire before that. کیونکہ ایک اور چیز آپ نے خود بھی دکھائی ہے, آپ نے جو بات کی ہے, موساڈ کا ہیڈ کوارٹرز اگر تل ابیب میں بم ہو گیا ہے, یہ آپ بتا دیں کہ وہ کیا اس کا رہ گیا. اور انہوں نے جو اس کے, حالانکہ اسرائیل نے تو ان کے ٹی وی اسٹیشن پر بھی بونگنگ کی ہے. پہلی دفعہ اسرائیل میں وہ سین دیکھے جا رہے ہیں جو ہم نے غزہ میں دیکھے تھے, بومبنگ جو ہوئی ہے. ایبسولوٹلی, بیکاز سر جنگ کو وہ ان کے گھر میں پہنچ لے آیا ہے, یہ تو بڑے محفوظ اور وہ سینسرشپ ہو رہی ہے, بتا نہیں رہے کتنی کیجولٹیز ہو رہی ہیں. ان کے اپارٹمنٹ کمپلیکسز ڈسٹروائے ہو گئے, موساد 8400 کا انٹیلیجنس یونٹ تباہ, اور وہ اندر بنکرز میں رہ رہے ہیں اسرائیلی لوگ.